आप सब पर सलामती हो। इमरान आमी का लिखा हुआ है, जो सच कहूं पसे दीवार झूठ बोलते हैं, मेरे खिलाफ मेरे यार झूठ बोलते हैं। मिली है जब से इन्हें बोलने की आजादी, तमाम शहर के अखबार झूठ बोलते हैं। मैं मर चुका हूं, मुझे क्यों यकीन नहीं आता, तो क्या ये मेरे आजादार झूठ बोलते हैं। ये शहर इश्क बहुत जल्द उजड़ने वाला है, दुकानदारों खरीदार झूठ बोलते हैं। कदम कदम पे नई दास्तां सुनाते लोग, कदम कदम पे कई बार झूठ बोलते हैं। मैं सोचता हूं कि दम ले तो मैं इन्हें टोकूं, मगर ये लोग लगातार झूठ बोलते हैं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तश्कील के लाहौर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के फैसले जो है वो मुअत्तल कर दिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील से मुतल्लिक फैसले पे इलेक्शन कमीशन की अपील के ऊपर समाअत किए, जहां पे 180 दिनों में नताइज का ऐलान किया जाना था, तहफ़्फ़ुज़ात जो थे उनको ख़त्म करके फैसले सुनाए जाने थे। अभी यही हो रहा है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल किस तरीके से कायम किया जाए। दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर ने कहा कि नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने, जिनके वकील हैं, उन्होंने फरीक बनने की इस्तदा कर रखी है और अदालत ने फरीक बनने की इस्तदा मंजूर कर ली थी। चीफ जस्टिस ने सलमान अकरम राजा से सवाल किया कि क्या आपने मुझ पर एतराज़ किया था। इस पर सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया, मैंने अपनी ज़ाती हैसियत में एतराज़ नहीं किया था। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत को बहुत स्कैंडलाइज किया जा चुका है, बहुत हो चुका है, क्यों ना नियाज़ुल्लाह नियाज़ी का केस डिसिप्लिनरी एक्शन के लिए पाकिस्तान बार को भेज दें। गुज़श्ता समाअत पे 2 रुकनी बेंच का भी मैं सरबराह था, तब एतराज़ आपने क्यों नहीं किया। बेंच अब मैं अकेला नहीं बल्कि पूरी कमेटी बनाती है, जब एक बंदा बेंच बनाता था तब कभी एतराज़ नहीं किया गया। इस मौके पे जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि हमें कमेटी ने बेंच में डाला है, क्या यहाँ बेइज्जती कराए बैठे हैं, हम क्यों कर यहाँ पे बैठे हुए हैं। हम 3 अरकान बेंच में बाद में शामिल हुए हैं और बज़ाहिर एतराज़ मुझ पर है। उस पर नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने जवाब दिया, हमें आप पर एतराज़ नहीं है। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने कहा कि पहली समाअत में हम फरीक नहीं थे, जो शख्स जेल के अंदर है उसका भी एतराज़ है, मैं अपने मुवक्किल के कहने पर एतराज़ कर रहा हूँ। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि जिस शख्स का जिक्र कर रहे हैं वो जेल से वीडियो लिंक पे पेश हो चुका है और तब उन्होंने बेंच के ऊपर कोई एतराज़ नहीं किया था। चीफ जस्टिस ने इस मौके के ऊपर यह कहा कि बेंच पर एतराज़ उठाकर हेडलाइंस बनवाना चाहते हैं और सुप्रीम कोर्ट को स्कैंडलाइज करने वाले वकील का लाइसेंस हम मुअत्तल कर देंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि जो मुंह में आए कह दें। आप लोग केस खराब करना चाहते हैं। और बाद में अदालत ने बेंच पर नियाज़ुल्लाह नियाज़ी का एतराज़ मुस्तरद करके केस से मुतल्लिक फैसला महफूज कर लिया। और बाद में अदालत ने कुछ ही देर बाद फैसला सुनाते हुए ये कहा था कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तश्कील से मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला जो है वो मुअत्तल किया जाता है। और अदालत ने अपने हुक्मनामे के अंदर यह भी कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के हलफ के फौरी बाद इलेक्शन कमीशन और अराकीन जो है वो चीफ जस्टिस से बामानी मुशावरत करें, क्योंकि अदालत ने यह कहा कि नई चीफ जस्टिस साहिबा आ चुकी हैं तो उनसे बात कर लें। अदालती फैसले में कहा गया कि केस को ज़ेरे इल्तवा रखा जाता है। इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के दरमियान कम्युनिकेशन नहीं हुई है और सुप्रीम कोर्ट ने मामला चीफ जस्टिस हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन की मुशावरत के ऊपर छोड़ दिया। अब ये देखिए कि क्या इसको डिले में ले जाया जाएगा, क्या तमाम चीज़ें जो हैं वो इसी तरीके से देखी जाएंगी, एक बुनियादी तौर पर सवाल है। लेकिन आज ये कहा गया कि जो मुंह में आए अदालत के बारे में बोल दिया जाए, तो काश इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जो खावर मानेका ने अपील भिजवाई हुई थी और एतराज़ उठाया था, जिसकी बुनियाद के ऊपर जज साहब ने, शाहरुख अर्जुमन साहब ने लिख के भेजा था, शायद उस बारे में भी कुछ होता। लेकिन आज मंदोखेल साहब के अहम रिमार्क्स हैं। उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन ने जो पैनल मांगा और लाहौर हाई कोर्ट के भेजे गए जजेस को मुस्तरद किया, उस पर अगर मैं भी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट होता तो मैं यही करता जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने किया, क्योंकि वही लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो अब सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस बन चुके हैं और आलिया नीलम साहिबा अब नई चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बनने जा रही हैं। लेकिन इलेक्शन ट्रिब्यूनल तैनाती के हवाले से दूसरी तरफ की बड़ी खबर क्या है कि हुकूमत ने असेंबली से जो बिल मंजूर करवाया है, हो सकता है वो आज सेनेट से भी पास हो जाए। और इसके हवाले से अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान साहब ने सुप्रीम कोर्ट को अभी बताया है कि उसमें एक शिक शामिल की गई है जिसके मुताबिक इसका इतलाक जो है वो माजी से होगा। 2017 के ओरिजिनल एक्ट के सेक्शन 40 को बहाल कर दिया गया।
تو کیا یہ عدالتوں کا کام رہ گیا؟ کیا جا کے وہاں پہ پلی رکھنی ہے؟ کیا ججز صاحبان کو ادھر الجھایا جا رہا ہے؟ روزانہ کی بنیاد پہ آپ دیکھیں کہ سیاسی کیسز کی سماعت ہو رہی ہے، روزانہ کی بنیاد پہ۔ ابھی ہم یہ نہیں طے کر پائے کہ 2024 کا جو الیکشن ہوا ہے وہ صاف ہے یا شفاف ہے۔ ابھی ہم یہ نہیں طے کر پائے کہ کسی پارٹی سے اگر نشان واپس لیا گیا ہے تو وہ صحیح تھا یا غلط تھا۔ ابھی ہم یہ نہیں طے کر پائے کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی تشریح صحیح کی یا غلط کی۔ ابھی ہم یہی نہیں طے کر پائے کہ 9 مئی کے بنائے گئے جو کیسز تھے وہ صحیح تھے یا غلط تھے۔ ہم نے مستقبل کی حکمت عملی کیا طے کرنی؟ آج جو ہے ڈاکٹر یاسمین راشد نے اعجاز چودھری، میاں محمود الرشید، عمر چیمہ کو کمرہ عدالت میں ساتھ کھڑے کر کے دلائل دیے خود۔ انہوں نے کہا جج صاحب 9 مئی کے تمام ملزمان ضمانت پہ رہا ہیں، صرف 11 لوگ ہیں جو بے گناہ جیلوں کے اندر قید ہیں، ہمارے خلاف کوئی ثبوت کوئی مواد موجود نہیں ہے، پروسیکیوشن جو ہے وہ ناچار بہانہ کر کے بھاگ جاتی ہے۔ کیا ہم اتنے بڑے دہشت گرد ہیں کہ ریاست ہماری ضمانتوں پر پابندی لگائے بیٹھی ہے؟ 14 مہینے ہو گئے ہیں، ہم نے چپ چاپ ہر سختی کو برداشت کیا ہے، ہر قسم کی تفتیش میں تعاون کیا ہے، ضمانت ہمارا بھی حق ہے، آپ ہمیں جب جہاں کہیں گے ہم حاضر ہو جائیں گے، لیکن آپ منصف ہیں، ہماری ضمانت کا حق نہیں چھین سکتے، ہم بے گناہ ہیں، ہمیں رہا کیا جائے۔ عدلیہ تو ابھی تک یہ نہیں طے کر پائی، نہ ہی حکومت طے کر پائی ہے۔ حکومت جو ہے وہ عام عوام پہ پیسہ خرچ کرنے کی بجائے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات اٹھانے کی بجائے، ان کے لیے پالیسی کرنے کی بجائے کیبنٹ سے منظوریاں یہ دلواری ہے کہ سابق وزیر اعظم کے اوپر نیا کیس بنایا جائے۔ آج سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ جو ہیں وہ کوٹ لکھپت جیل ٹرائل کے دوران انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ قیادت اور جج پر دوران سماعت برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا 2 گھنٹے سے گرمی میں بٹھایا ہوا ہے، سماعت شروع نہیں ہو رہی، آپ خود اے سی والے کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں پنکھے تک کی سہولت میسر نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے موجودہ قیادت سے بھی شدید ناراضی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا ہمیں لاوارث چھوڑا ہوا ہے، پارٹی کا کوئی رہنما ہمیں پوچھتا تک نہیں ہے، خود اے سی والے کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے ان کو پتہ تک نہیں ہے۔ عمر سرفراز صاحب کا آج غصہ دیکھ کے یاسمین راشد صاحبہ بولی آج تے اصلی عمر چیمہ باہر آیا ہوا ہے۔ یہ باتیں پاکستان تحریک انصاف کو بھی سوچنی چاہیے کہ ان کی ترجیحات کیا ہیں، کہ پارلیمنٹ کے اندر جو کہا جاتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر رہ کر ان کی حقوق کی جنگ لڑی جائے گی، تو وہ لوگ جس اذیت کے اندر مبتلا ہیں ان کا پرسان حال کون ہوگا؟ ان کی بات کون سنے گا؟ کیا ان کے لیے آپ تگودو کر رہے ہیں؟ کیا پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر حکومتی بینچز کو نعرے لگا کر آپ اپنا حق ادا کر رہے ہیں؟ ہم تو آواز بلند کرتے ہیں، عوامی حقوق کے لیے کرتے ہیں، لیکن ہماری وزیر اعلیٰ ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ حتیٰ کہ عزت کے قانون کی پاکستان میں جتنی ضرورت ہے اب ہے وہ پہلے کبھی نہیں تھی۔ انہوں نے کہا سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کا غلط استعمال جاری ہے، جس کے پاس مائک ہے وہ سمجھتا ہے کہ پوری آزادی ہے کہ کسی کی بھی پگڑی اچھال دوں، الزام لگا دوں۔ انہوں نے کہا اعتراض کرتے ہیں تو وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ ہم حد تک کرنا نہیں چھوڑیں گے اور کوئی قانون نہ ہو؟ انہوں نے کہا تہمت بہت بڑا گناہ ہے اور آپ اس پر اصرار کر رہے ہیں کہ اس کی پکڑ نہ ہو، کوئی سزا نہ ہو، اس سے کوئی نہیں بچے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مطلب یہی ہے کہ ہم نے جھوٹ بھی بولنا ہے، الزام بھی لگانا ہے، ہم نے تہمت بھی لگانی ہے، ہم نے اس کا کوئی ثبوت بھی نہیں دینا کیونکہ ہم میڈیا ہیں۔ یہ آج مریم نواز صاحبہ نے کہا۔ تو آج سے 2 دن پہلے سینئر وزیر جو پنجاب کی ہیں انہوں نے کہا فتنہ پارٹی، فتنہ پارٹی، فتنہ کیا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے؟ کیا آپ نے وہ فتنہ ثابت کر دیا ہے؟ اور اگر نہیں کیا تو حتیٰ کہ عزت آپ پہ نہیں لگتی۔ آپ دوسروں کے بارے میں مختلف القابات نوازتے رہیں، آپ زبان سے ادائیگی نہ کریں، آپ لوگوں کا پروٹوکول واپس لے لیں، اپوزیشن لیڈر کے چیمبر کو تالا لگوا دیں، 11 اراکین کی صرف آپ کے اوپر بولنے سے رکنیت معطل ہو جائے، تو یہ بادشاہت آپ کی قائم رہے گی، یہ چیزیں آپ کی قائم رہیں گی۔ لیکن دوسرا کوئی اگر آپ کے بارے میں بول دے تو وہ حد تک عزت ہو جائے گی۔ اس ملک کو کس طرف کو لے کے جانا ہے؟ کیا ہمارے پاس کوئی چیز موجود ہے؟ خود بولتے بولتے ہم دماغی مریض ہو چکے ہیں۔ ہمیں کبھی کبھار منہ سے الفاظ کی ادائیگی کے دوران یہ بھی نہیں معلوم پڑتا کہ یہ اخلاق کے پیرائے کے مطابق ہے، یہ پارلیمانی لفظ ہے بھی کہ نہیں۔ اس نہج تک ہم پہنچ چکے ہیں، اس حد تک مفلوجی کے شکار ہو چکے ہیں۔ کب تک ہمیں شکار بناتے رہیں گے؟ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔